अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के लिए ये महीना कैसा होगा? हालात व वाक़यात में रद्द-बदल, प्लैनेट्स के असरात कैसे असरअंदाज होंगे? मुमकिन तौर पर क्या कुछ नया हो सकता है और क्या कुछ जैसे था वैसे ही चलता रहेगा? अपने ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज जद्दी के मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ लगे बेल के ऑप्शन को ज़रूर प्रेस कीजिए। मुअज़्ज़ज़ जद्दी ख़वातीन व हज़रात, फरवरी 2022 आपके लिए राब्तों और कम्युनिकेशन के लिए बहुत मुअस्सर महीना होगा। बिलख़ुसूस मोहब्बत के रिश्तों में आप अपने इमोशंस में काफ़ी गर्मजोशी का मुज़ाहरा करेंगे। अगर आपने इस महीने पैसे की ज़्यादा परवाह न की और अपनी ख्वाहिशात दूसरों पर मुसल्लत न की तो आप अपने मकासद तक बहुत आसानी से पहुँच जाएंगे। मुश्तरी आपको दूसरों के साथ बातचीत करने में अपनी कुव्वत से फ़ायदा देगा। इस महीने मुश्तरी के असरात की वजह से आप में आज़ादी का रुझान बढ़ चढ़ कर ज़ाहिर होगा। इसके साथ साथ मरीख ऐसे लोगों के साथ जिनसे आप मोहब्बत करते हैं और जिनका ख्याल रखते हैं, उनसे मजबूत ताल्लुकात को आगे बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करेगा। इस महीने आपके लिए दाएं बाएं की चीज़ों की तरफ ध्यान देने का बिल्कुल भी वक्त नहीं होगा। मतलब आप अपनी ज़ात और अपने रिलेशंस में बहुत मसरूफ़ और मुतमईन रहेंगे। इसके अलावा मार्स यानी मरीख आपके इरादों में इस्तकामत और साबित कदमी पैदा करेगा। वीनस यानी ज़ोरा आपको ऐसी चमक धमक अता करेगा कि आप अपनी सलाहियतों को यकजा करके लोगों को अपनी जानब माइल करने में ज़रा भी देर नहीं लगाएंगे। मुअज़्ज़ज़ जद्दी ख़वातीन व हज़रात, इस महीने आप में सखावत का वस्फ़ काफ़ी मुतहरक रहेगा और आप मादी दौलत जमा करने के बजाय मोहब्बत में चीज़ों को तब्दील करने पर फोकस रहेंगे। अपने दिल की बात और ख्वाहिशात के इजहार के लिए आप में जुर्रत व हिम्मत बदरजा उत्तम पाई जाती है। इस महीने आप बिना किसी ख़ास परेशानी के अपना तासुर और तशख़्ख़ुस बेहतर कर पाएंगे। अगर आप किसी किस्म का प्रेशर इस महीने अपने आसाब पर सवार करें तो मराकबा वगैरह करके और चीज़ों का बारीक बीनी से जायज़ा लेकर इस कैफियत से बआसानी बाहर आ सकते हैं। अव्वल तो इस महीने आपके पास फरागत का वक्त कम ही होगा, क्योंकि हर शख्स की हालात ज़िंदगी मुख्तलिफ हैं और हर किसी का ज़िंदगी गुजारने का तरीका भी मुख्तलिफ है। लेकिन अगर इस महीने आपके पास फ्री वक्त निकल आए तो आपको अपने इल्म को बढ़ाने के लिए कोशिश करनी चाहिए। आप इल्म की फजीलत और फ़वाइद से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। इल्म आपके किरदार और इखलाक को नई दुनिया से रूशनास कराने में आम किरदार अदा करेगा। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप किताबें लेकर बैठ जाएं, बल्कि अपने माजी पर गौर करें, अपना तज्ज़िया करें और अगर आप अपना मुहासबा करना शुरू कर दें तो यकीन जानिए आप अपने आप से ही ऐसे लेसन्स ले सकते हैं जो आपको कोई बड़ा फ़ैसला करने में मदद फराहम करेंगे। अलबत्ता आपको इस महीने किसी किस्म की मुतनाज़ बात नहीं करनी चाहिए। अपने मुंह से निकले हुए अल्फाज को सोच समझ कर इस्तेमाल कीजिए। आपके लिए अल्फाज का बेहतरीन इस्तेमाल इस महीने आपको बहुत फ़ायदा देगा। 25 फरवरी आपके लिए थोड़ी आजमाइश का दिन हो सकता है। आपको 25 तारीख को पैसे और अपने इमोशंस को मिक्स होने से बचाना होगा। मुअज़्ज़ज़ कैप्रिकॉर्न ख़वातीन व हज़रात, मिजाजन आप मुस्तकिल मिजाज और साबिर तबीयत के इंसान हैं। आपको जो काम सौंपा जाता है आप उसे बहुत मेहनत और जाँफिशानी से सर अंजाम देते हैं। कोई भी काम आप इंतहाई तवज्जो और दयानतदारी से करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात आप दूसरों पर गैर ज़रूरी तनकीद भी करना शुरू कर देते हैं और अपने सिवा सबको कमतर और हकीर समझने लगते हैं। आप अपने लिए जो अपने बुलंद मेयार ज़हन में बना लेते हैं उस मर्तबे पर कायम रहना आपके लिए बाज़ औक़ात बहुत दुश्वार हो जाता है। आप में से बाज़ जद्दी ख़वातीन व हज़रात में दौलत और मादी अशिया की ख्वाहिश हिर्स व हवस की हदों तक पहुँच जाती है। ये तमाम सूरतें आपके अंदर उस वक्त अपना नफूज़ और तेज़ी से करती हैं जब दुनिया की चकाचौंध में आप मुकम्मल तौर पर खो चुके होते हैं। होता यह है कि इस दुनिया की ख्वाहिशात और लंबी लंबी उम्मीदें इंसान को मौत और उसके बाद आने वाली ज़िंदगी से गाफिल कर देती हैं। आदमी इस दुनिया की कामयाबी को अपने लिए हकीकी कामयाबी समझने लगता है। शैतान जो इंसान का खुला दुश्मन है, वो जब अपनी आवाज़ बुलंद करता है और मादी चीज़ों को मज़ीद पालिश करके इंसान के सामने खूबसूरत बनाकर पेश करता है तो आदमी उसकी चाल में आ जाता है और कम को ज़्यादा, दूर वाली चीज़ों को नज़दीक और करीब की चीज़ों को दूर तस्वर करने लग पड़ता है। मुअज़्ज़ज़ जद्दी ख़वातीन व हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए इस ना रहने वाली दुनिया में हर चीज़ को फ़ना है और हर चीज़ अपने मदार में घूम रही है। हर चीज़ के लिए रास्ते मुकर्रर कर दिए गए हैं।
ہر چیز کے لیے ایک وقت طے کر دیا گیا ہے۔ کوئی بھی چیز اپنے راستے سے جب ہٹتی ہے تو اس کا وجود قائم نہیں رہ سکتا۔ آپ کو درست اندازے لگانے اور حقیقی کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنی جگہ کو پہچاننا ہوگا۔ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایسے کائناتی اصولوں پر عمل پیرا ہونا ہوگا جو ہر خاص و عام کو بتا دیے گئے ہیں۔ لمبی امیدیں اور طویل خواہشیں انسان کے لیے زہر قاتل کی حیثیت رکھتی ہیں۔ فروری کے مہینے میں آپ اپنے آپ پر غور کریں۔ اپنے لیے آنے والی زندگی جو کہ نہ کبھی ختم ہوگی اور نہ ہی اس سے آگے بڑھا جا سکتا ہے، اس کی تیاری کرتے رہیے۔ اپنے لیے اعمال کا ایسا ذخیرہ اکٹھا کرنے کی کوشش کیجیے جو آنے والے وقت میں جب ہر کسی کو ضرورت ہوگی تب آپ کے کام آ سکے۔ آپ کو طویل المیعاد فوائد حاصل کرنے کے لیے اگر وقتی فائدے کو چھوڑنا بھی پڑے تو ضرور چھوڑ دیجیے۔ اگر آپ سائنس کے شعبے کے طالب علم ہیں یا اس شعبے میں کام کر رہے ہیں تو آپ کے لیے یہ مہینہ نئے تجربات کرنے اور سائنس کو سیکھنے کے لیے بہت اچھا مہینہ ثابت ہوگا۔ البتہ کسی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے کسی غلط طریقے کو استعمال کرنا آپ کے لیے برے اثرات لائے گا۔ اگر آپ کے مالی امور اچھے چل رہے ہیں تو آپ کو فیاضی اور سخاوت جیسی خوبیوں کو استعمال کر کے اس مہینے ضرورت مندوں کی ضروریات کو پورا کرنا بہت فائدہ دے گا۔ اگر آپ مارکیٹنگ یا سیلز کے شعبے سے وابستہ ہیں تو فروری میں آپ کو ان شعبوں میں کافی پذیرائی حاصل ہوگی۔ ایسی جدی خواتین جو اولاد کا حصول چاہتی ہیں، اس مہینے آپ کو اولاد کے حصول میں اچھی خبر مل سکتی ہے۔ ایسے جدی خواتین و حضرات جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنے بچوں پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ سیٹرن یعنی زول آپ کا حکمران سیارہ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کا فرینڈلی پلینٹ بھی ہے جو آپ کے دولت کے گھر میں مقیم ہے، جس سے آپ کے مالی معاملات اس مہینے بہت بہتر رہیں گے اور یہ بہتری آپ کی چال ڈھال اور ظاہری وضاحت میں بھی نظر آئے گی۔ کوئی بھی سوچی سمجھی انویسٹمنٹ آپ کے لیے کثیر مالی فوائد کا باعث بنے گی۔ معزز جدی خواتین و حضرات، چاند آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو باقی پلینٹس کی نسبت تیز رفتاری پر سفر کرتا ہے۔ چاند کے بڑھنے کے دن آپ کی محبت کے معاملات میں آپ کے مددگار ہوں گے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کی ازدواجی زندگی بہت بہتر رہے گی۔ اگر آپ محبوب کی تلاش میں ہیں تو آپ کو آپ کا محبوب مل سکتا ہے، البتہ شادی کے لیے کوئی خاص امکان نظر نہیں آتا۔ نیپچون آپ کے تیسرے گھر یعنی تعلیم و تربیت کے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا۔ مشتری آپ کا روحانی امور کا سیارہ ہونے کی وجہ سے آپ بہت تیزی سے اپنی روحانی طاقت کو بڑھتا ہوا محسوس کریں گے۔ کتاب بینی کا شوق آپ میں زیادہ ہو جائے گا، اور اگر آپ کوئی رائٹر ہیں تو آپ اپنی تحریروں میں لطیف و دبیز جملوں کا استعمال کریں گے۔ یہ ایسے ہے کہ گویا آپ ایک سطح سے بلند ہو کر چیزوں کو دیکھیں گے اور اظہار کرنے میں بھی روایات سے ہٹ کر کھل کر چیزوں پر گفتگو کریں گے۔ اس مہینے مناسب ہے کہ آپ اپنے پیاروں کی پریشانیوں پر تنقید کرنے کے بجائے ان کے نقطہ نظر کو سنیں اور سمجھیں۔ ممکن ہے اس مہینے آپ کو اپنی فیملی میں تھوڑی جد و جہد کرنی پڑے۔ خدا نخواستہ اس مہینے آپ کی فیملی میں کوئی منفی واقعہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جذباتی اور ذہنی سطح پر بہت مضبوط ہو جائیں گے۔ اگر کسی شادی شدہ جدی خاتون یا مرد کے ازدواجی تعلقات میں بگاڑ ہے تو یا ودود کا وظیفہ آپ کے درمیان محبت پیدا کر دے گا۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو اس مہینے کی آب و ہوا سے فائدہ اٹھائیں، اپنی ڈائٹ میں مناسب تبدیلی کریں تو آپ بہت آسانی سے اپنا ویٹ کم کر سکتے ہیں۔ فروری کا مہینہ آپ کو مخصوص ٹارگٹ حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے تاکہ آپ آسانی سے مالی فوائد حاصل کر لیں۔ اس مہینے آپ تعلیم کے حصول کے لیے کسی سفر پر بھی جا سکتے ہیں۔ اگر آپ تعلیم کے حصول کے لیے نئی جگہیں تلاش کر لیں تو آپ کی تعلیمی قابلیت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ آپ کو چاہیے کہ اس مہینے اپنی فیملی کی طاقت بننے کے لیے کوشش کریں۔ اگر آپ میں سے کسی کے والدین اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا آپ کو دلی تسکین دے گا۔ اگر آپ ان کی قبروں پر جا سکے تو آپ کی معرفت بڑھے گی اور آپ کو دنیا و آخرت کے فائدے حاصل ہوں گے۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔